4 खूबियाँ इंसान को बाकमाल बना देती हैं: ठंडा दिमाग, मीठी ज़ुबान और नरम दिल और चेहरे पर मुस्कुराहट। 3 इंसान 3 चीज़ों से महरूम रहेंगे: गुस्से वाला सही फैसले से, और झूठा इंसान इज्जत से, और जल्दबाजी करने वाला कामयाबी से। सिर्फ 2 लोग मुकद्दर बदलने वाले होते हैं: एक वो जिन्हें वफादार दोस्त मिलता है, और दूसरा वो जिसके साथ माँ की दुआएं होती हैं। जिससे प्यार करो उससे इतनी शिकायतें ना रखो कि वो आपकी शिकायतें दूर करता करता एक दिन खुद ही आपसे दूर ना हो जाए। अगर तुम किसी के साथ भलाई करो, अगर तुम्हें उसका बदला बुराई ही मिले, तो समझ लो तुम्हारी नेकी कबूल हो गई। सुबह की नींद इंसान के इरादों को कमज़ोर करती है। मंजिल को हासिल करने वाले लोग कभी देर तक सोया नहीं करते। जहाँ आपकी इज्जत ना हो वहाँ मत जाएं। चाहे आपको खाना सोने की प्लेट में और चांदी के चम्मच में दिया जाए, परेशानी खामोश रहने से कम, सब्र करने से ख़त्म और सब्र करने से खुशी में बदल जाती है। गम को भी इसी तरह कबूल करो जिस तरह खुशी को कबूल करते हो, क्योंकि दोनों एक ही मुसन्नफ़ की लिखी हुई हैं। सहने वालों को अगर सब्र आ जाए तो कहने वालों की औकात 2 कौड़ी की रह जाती है। जिसको तुमसे सच्ची मोहब्बत होगी वो तुम्हें फजूल और गैर कामों से रोकेगा। हम ऐसे दौर में जी रहे हैं, पहलू में बैठे हुए इंसान का पता ही नहीं चलता कि वो दोस्त है कि सांप। सच्चाई के रास्ते पे चलते हुए अगर अकेले रह जाओ, मायूस मत होना, क्योंकि अकेला सूरज ही रोशनी के साथ अंधेरों को बदल देता है। लोगों पर एक ज़माना ऐसा आएगा कि रुपए के बगैर कोई चीज़ काम ना देगी। सबको खुश करने के चक्कर में अपनी खुशियाँ ही कहीं खो तो जाती हैं। हर इंसान अपनी ज़ुबान के पीछे छुपा हुआ है। अगर उसे परखना है तो उसे बोलने दो। इंसान मायूस और परेशान उस वक़्त होता है जब अपने रब को राज़ी करने के बजाय दूसरों को राज़ी करने में लग जाता है। खुश रहा करें, क्योंकि ये बेहतरीन इंतकाम है उन लोगों से जो आपको उदास देखना चाहते हैं। अपनी ज़ात को समंदर की तरह बनाओ जो अपने अंदर लेने से बहुत कुछ भी और ऊपर से पुरसुकून होता है। वक्त और मौसम सब की एक जैसी ही फितरत होती है। कब कौन कहाँ बदल जाए पता नहीं चलता। अगर लोग आपको कबूल नहीं करते तो कभी मायूस मत होना, क्योंकि लोग वो अक्सर चीज़ें छोड़ देते हैं जिनकी कीमत वो दे नहीं सकते। ज़िंदगी में कभी किसी इंसान को इतना करीब मत करो वो आपको मामूली समझने लगे। सुकरात के सामने एक आदमी नहायत खूबरू आला पोशाक कमाल हुलिया उठता हुआ आया तो सुकरात बोला, कुछ बोलिए ताकि आपकी काबिलियत मालूम हो। हमेशा इखलाक से बात करो, क्योंकि इंसान के सबसे ज़्यादा मुसीबतें
اس کی اپنی زبان کی وجہ سے آتی ہیں۔ کسی انسان کو دکھ دینا اتنا آسان ہے جتنا سمندر میں پتھر پھینکنا، مگر کوئی یہ نہیں جانتا کہ وہ پتھر کتنی گہرائی میں گیا ہے۔ پانی حد سے بڑھ جائے تو طوفان بن جاتا ہے، اور انسان حد سے بڑھ جائے تو شیطان بن جاتا ہے۔ خوشی انسان کو اتنا نہیں سکھاتی بلکہ جتنا غم سکھاتا ہے۔ لوگوں سے یاد کرنے کا شکوہ مت کرو، کیونکہ جو انسان اپنے رب کو بھول سکتا ہے وہ سب کو بھول سکتا ہے۔ دشمن کا انتخاب اس کی ذہانت دیکھ کر کرو، اور دوست کا انتخاب اس کا کردار دیکھ کر کرو۔ آپ کا خاموش رہنا ہی آپ کے برا چاہنے والوں کے لیے سزا ہے۔ کچھ لوگ گھڑی کی طرح ہوتے ہیں، جب بھی ان کی طرف دیکھو اپنی اوقات بتا ہی دیتے ہیں۔ جس طرح بچھو ڈنگ مارنے سے باز نہیں آتا، اسی طرح دھوکے باز دھوکہ دینے سے باز نہیں آتا۔ ہم لوگ نیک بننا نہیں، نیک دکھنا اور نیک کہلانا چاہتے ہیں، اور یہ منافقت کا سب سے اعلیٰ درجہ ہے۔ ہم زندہ بندے کو روٹی تو دیتے نہیں، اور مرے ہوئے کے نام پر دیگیں دیتے ہیں۔ مصیبت میں گھبرانا اپنے آپ میں ہی ایک بڑی مصیبت ہے۔ آج کے دور میں زیادہ ہمدردی بھی شکایت کا باعث بن جاتی ہے۔ جو تمہارا غصہ برداشت کر لے اور ثابت قدم رہے تو وہ تمہارا سچا دوست ہے۔ سونے سے پہلے یہ 3 لائنیں اپنے آپ سے ضرور بولیں: میں جانتا ہوں کہ میں بہت بہادر اور مضبوط ہوں، اور میں حاصل ہر وہ چیز کر سکتا ہوں جو میں حاصل کرنا چاہتا ہوں۔ مجھے اپنے آپ پر فخر ہے، پر میں دنیا کا ایک بہترین انسان ہوں۔ میں نے آج کا دن بہت اچھا گزارا، اور اب مجھے سکون اور آرام کی ضرورت ہے۔ یہ سب لائنیں روزانہ خود کو دہرانے سے آپ کی سوچ میں ایک نہایت مثبت تبدیلی دیکھنے کی ملے گی، اور آپ ایک بہترین انسان بن پائیں گے۔ بہت سی غلطیاں ہوئی ہیں زندگی میں، لیکن جو غلطیاں لوگوں کو پہچاننے میں ہوئی ان کا خمیازہ سب سے زیادہ بھگتا۔ مشکل چھوٹی ہو یا بڑی، اپنوں کے پہچاننے میں آسانی پیدا کرتی ہے۔ برا وقت وہ شفاف آئینہ ہے، بہت سے چہرے واضح کر دیتا ہے۔ ہم زندگی کے اس دور گزرے ہیں جہاں اپنے تو ملتے ہیں مگر ان میں اپنا پن نہیں نظر آتا۔ مضبوط رہیں، مثبت رہیں، اپنے حاسدین کو اسی غم میں رہنے دیں کہ آپ ابھی تک مسکرا کیسے رہے ہیں۔ کچھ لوگ کچھ بھی نہیں کرتے مگر لوگ ان سے خوش رہتے ہیں، اور کچھ لوگ جان نکال کر بھی ہتھیلی پر رکھ دیں تو بھی ان کی قدر نہیں ہوتی۔ جیسا سوچو گے ویسا بنو گے، تمہارے خیالات ہی تمہاری تقدیر ہے۔ آپ کی اچھی سوچ ہی آپ کے شاندار مستقبل کی ضمانت ہے۔ جب کسی کی کمی محسوس ہونے لگے تو سمجھ جاؤ زندگی میں اس کی موجودگی بہت گہری ہونے لگی ہے۔
آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی پلیز ہمیں کمنٹ باکس میں لازمی بتائیں۔